बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ साकिब बशीर। बात करेंगे 3-4 अहम मौज़ूआत पे। एक तो 9 मई के केसेस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक अहम फ़ैसला दिया है। मुल्ज़िम जो अली रज़ा हैं उनको उनकी दरख्वास्त ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी की समाअत थी। जस्टिस हाशिम काकड़, जस्टिस इश्तियाक इब्राहीम और जस्टिस अली बाकर नजफ़ी ने यह फ़ैसला जारी किया है। इस फ़ैसले में प्रोसिक्यूशन के केस पर क्या सवालात उठाए गए हैं और इसके असरात क्या होंगे, क्योंकि 9 मई के केसेस के फैसले पहले भी आ चुके हैं। इसके बाद हम बात करेंगे कि एक गैर मामूली सूरत हाल बनी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक केस फिक्स था जो इमरान खान के फोकल पर्सन है नियाज़ुल्लाह नियाज़ी का, कल समाअत के लिए मुकर्रर हुआ था और आज वेबसाइट के मुताबिक उसको गलती से फिक्स कर दिया गया था, तो उसको कॉज लिस्ट से भी निकाल दिया गया है। और तीसरा हमारा मौजू होगा 190 मिलियन पाउंड केस में इमरान खान और बुशरा बीबी की जो सज़ा मुअत्तली की जो दरखास्तें हैं वो कल यहाँ पे इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सुनी जानी है, उस पर हमने बात करनी है। और आखिरी मौजू होगा पैका तरमीमी एक्ट। हुकूमत की जानिब से एक काला कानून लाया गया ज़ुबान बंदी के लिए। इजहार राय की जो आज़ादी है उसको जो है वो उस पर कदगने लगाने के लिए ये काला कानून लाया गया। इसको सहाफ़ती तंजीमों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज कर रखा है। फरवरी से लेकर अब तक क्या हुआ है और आज क्या हुआ है, इस पर भी हमने बात करनी है। सबसे पहले 9 मई के केस में जो फैसला आया है उस पर बात करते हैं। 9 मई के केस में जस्टिस हाशिम काकड़ की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने फैसला दिया है और ये बेल आफ्टर अरेस्ट की ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त थी। इस मुल्ज़िम के ख़िलाफ़ लाहौर 9 मई का मुकदमा दर्ज है कि ये कोर कमांडर हाउस में दाखिल हुआ और उसके बाद इसको जो है वो गिरफ़्तार किया गया। वहाँ पे तोड़ फोड़ और सारी जो इस पे इल्ज़ामात हैं, उसके बाद इसको गिरफ़्तार किया गया। लाहौर की इंसदाद दहशत गर्दी अदालत से ज़मानत खारिज हुई, फिर लाहौर हाई कोर्ट से खारिज हुई और अब मामला आया गया जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। तो सुप्रीम कोर्ट में इस केस के हवाले से बताया गया, तो दरख्वास्त गुजार के जो वकला हैं उनकी जानिब से ये दावा किया गया कि जो CDR के मुताबिक इसकी जो लोकेशन उस एरिया की आ रही है वो इस वजह से है कि वो वहाँ पे ट्रैफिक क्योंकि जाम थी तो ट्रैफिक में वो फंसा हुआ था, तो इस वजह से उसकी लोकेशन आ रही है, उसका इस केस से ताल्लुक़ नहीं है। अदालत की जानिब से ये कहा गया है कि इस केस में FIR में नामजद नहीं था ये मुल्ज़म, बाद में ज़िमनी में इसको जो है वो नामजद किया गया। और इसमें जो बड़ी वजह अदालत की जानिब से कही गई है वो ये है कि 2 साल हो गए हैं इस केस में और 2 साल में अभी तक इस केस का ट्रायल कोर्ट में पेंडिंग है। ट्रायल जो है वो आगे नहीं बढ़ा। तो बुनियादी जो ग्राउंड होती है मेरिट से हट कर भी अगर किसी भी केस में ट्रायल जो है वो लटक जाए, तवालत पकड़ जाए, जिस तरह इस केस में है कि 9 मई 2023 का ये वाक़या है, 24 और 25 अब जो है वो गुजर चुका है, 2 साल गुजर चुके हैं, तो अभी तक अगर ट्रायल मुकम्मल नहीं हुआ तो ये ही ग्राउंड जो है वो काफ़ी है कि अदालतें जो है वो ज़मानत दे देती हैं। और अदालतें ये कहती हैं कि आप किसी भी केस को, इल्ज़ाम को, ट्रायल को, प्रोसेस को बतौर पनिश इस्तेमाल नहीं कर सकते। मतलब ये है कि जब तक के ट्रायल कोर्ट ने पूरा ट्रायल करके मुल्ज़िम को पूरा फेयर ट्रायल देकर अगर फैसला करती है और सजा देती है तो फिर तो मुल्ज़िम को बिहाइंड द बार जाना पड़ेगा, जेल में जाना पड़ेगा, उसको कैद करना पड़ेगा, उसको सजा काटनी होगी। लेकिन अगर ट्रायल मुकम्मल नहीं हुआ तो उसको इतनी तवील अरसा आप जेल में नहीं रख सकते और इस प्रोसेस को पनिश नहीं बना सकते। तो उस बुनियाद पर जस्टिस हाशिम काकड़ की सरबराही में बेंच ने इस 9 मई के मुल्ज़िम की जो बेल आफ्टर अरेस्ट की दरख्वास्त है उसको मंजूर किया और उसमें उन्होंने कहा कि इसको जो है वो रिहा किया जाए। इससे कबल एजाज चौधरी जो सेनेटर हैं PTI के, उनकी ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त भी सुप्रीम कोर्ट ने मंजूर की थी। उन पर जो है वो ये जो मुल्ज़िम था इस पर वक़ुआ कि मैं मौजूदगी का इल्ज़ाम था और जो एजाज चौधरी हैं उन पर कॉन्स्पिरेसी का इल्ज़ाम है कि उन्होंने साजिश घड़ी है। तो साजिश के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ऑब्जर्वेशन दी थी कि जो कॉन्स्पिरेसी का जो इल्ज़ाम होता है उस इल्ज़ाम को साबित करना आसान नहीं होता और जो सबूत पेश किए गए या जो एविडेंस है प्रोसिक्यूशन का, प्रोसिक्यूटर जनरल जो स्पेशल प्रोसिक्यूटर जनरल थे उन्होंने पेश किया, उस पर सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि ये फर्दर इंक्वायरी का केस है तो इसलिए ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी की दरख्वास्त मंजूर की जाती है। अगरचे सेनेटर एजाज चौधरी दीगर केसेस में उनकी ज़मानतें थीं, वो ज़मानतें जो है वो फिक्स नहीं हुई अभी तक और अभी तक जो है वो जो ATC कोर्ट जो लाहौर हाई कोर्ट में पेंडिंग है उनमें जब तक कि ज़मानत नहीं होती तब तक उसको रिहा नहीं किया जा सकता।
गुज़श्ता रोज़ लाहौर में ही डॉक्टर यास्मीन राशिद और उमर सरफराज चीमा उनकी ज़मानत की दरखास्तें फ़िक्स थीं, लेकिन उसमें रिकॉर्ड एक दफ़ा फिर प्रोसिक्यूशन ने पेश नहीं किया। पिछले 3 समातों पे हम देख रहे हैं प्रोसिक्यूशन रिकॉर्ड पेश नहीं कर रही। अदालत की जानिब से बारहा ये कहा गया, बल्कि जो प्रोसिक्यूटर जनरल पंजाब है उनको एक ख़त लिखा गया कि आप के जो प्रोसिक्यूटर्स हैं वो रिकॉर्ड पेश नहीं करते, ट्रायल आगे नहीं बढ़ रहा। सुप्रीम कोर्ट की जो डायरेक्शन है 4 माह में इन ट्रायल्स को मुकम्मल करने की, उनमें हर्डल्स आ रही हैं। और उसमें जो नाज़र अली गिल हैं, ATC लाहौर के जज हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया था कि अगर प्रोसिक्यूशन ये करती रही तो उनके खिलाफ तादीबी कार्रवाई भी हो सकती है। लेकिन हमने देखा कि फिर नेक्स्ट डेट पे जो जज हैं वही मौजूद नहीं थे। फिर कल की समाअत के दौरान ये हुआ है कि इस केस में जो प्रोसिक्यूशन की जानिब से रिकॉर्ड पेश नहीं किया गया, तो इस केस की समाअत 11 जून तक जो है वो मुलतवी हो गई है। अब आगे बढ़ते हैं। एक अहम केस जो है लगा हुआ था, जो इमरान खान से जो PTI की लीडरशिप, फैमिली की, वकला की जो मुलाकातों के हवाले से एक लार्जर बेंच का फैसला था। 24 मार्च को ये फैसला दिया गया था। कायम कम चीफ जस्टिस सरफराज जोगर, जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस मोहम्मद आसिफ, उनके इस फैसले पर जो है वो अमल नहीं हो रहा था। 4 अप्रैल को शिबली फराज ने यहाँ पे कंटेम्प्ट की पहली पटिशन फाइल की, और ये ईद उल फितर का चौथा दिन था। मतलब 3 दिन गुजरे थे और चौथा दिन था। और अब आपको पता है कि आज 4-5 दिन के बाद दोबारा जो है वो ईद आ चुकी है। तो वो केस समाअत के लिए मुकर्रर नहीं हो रहा था। 4 अप्रैल से लेकर तकरीबन 15 मई के दरमियान यहाँ पे PTI की जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, उनके वकला हैं, उनकी जो फैमिली है इमरान खान की, वो आती रही। ना तो केस फिक्स हुआ, ना मुलाकातें हुई। तो वो जाते थे, वहाँ पे एक अजीब सी सिचुएशन बनती थी और उसके बाद वो वापस आ जाते थे। अदालत के 24 मार्च के उस लार्जर बेंच के ऑर्डर पर अमल नहीं हो रहा था, केस भी फिक्स नहीं हो रहा था। बड़े जतन किए उन्होंने। आखिरकार ये हुआ कि कल हमने काज लिस्ट खोली, तो उस काज लिस्ट में जो नियाजुल्लाह नियाजी है उन्होंने भी एक कंटेम्प्ट फाइल की हुई थी। तो 4 अप्रैल को जो पहली कंटेम्प्ट फाइल हुई थी उसमें जब वो मुख्तलिफ लोगों ने करते रहे, अब नियाजुल्लाह नियाजी ने भी की थी। तो कल जब वो ये खबर आई 3 जून को कि आज 4 जून के लिए नियाजुल्लाह नियाजी की जो कंटेम्प्ट की पटिशन है वो मुकर्रर हो चुकी है लार्जर बेंच के सामने। तो हमने कहा चले 4 अप्रैल, 4 मई और 4 जून 2 माह लग गए। लेकिन यह है कि सूरत हाल जो बदल चुकी है, अब तो मुलाकातें बहाल हो चुकी हैं, केस भी लग गया है। पहले मुलाकातें नहीं थी, केस भी नहीं लगता था। लेकिन आज जब काज लिस्ट खोली है तो एक गैर मामूली सूरत हाल नजर आई है। इसके हवाले से हुसैन चौधरी जो है वो सीनियर सहाफ़ी हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट रिपोर्टर्स एसोसिएशन के सदर हैं, ARY न्यूज़ से कोर्ट रिपोर्टिंग करते हैं। चौधरी साहब ये बताएं क्या हुआ। देखिए साकिब साहब, जैसे आपने बताया कि मार्च का जो आखिरी हफ्ता था, 24 मार्च को ये कंटेम्प्ट उन्होंने फ़ाइल की थी। और लार्जर बेंच ने जो लास्ट समाअत की थी उसमें उन्होंने 37 दरखास्तें एक ही दिन, मेरे ख्याल है 10 मिनट की शायद समाअत हुई थी। और जेल सुपरिटेंडेंट भी थे, सारे मौजूद थे। उनको डायरेक्शन दी कि इनको जो SOPs हैं जेल रूल के मुताबिक, एक फोकल पर्सन है वो मुकर्रर कर दें, कोऑर्डिनेटर मुकर्रर हुआ है। तो क्यों बार बार ये दरखास्तें आ रही हैं? इसने 37 दरखास्तों पर एक ही बार जो है वो आर्डर किया कि इस पर अमल दरामद किया जाए और आइंदा कोई दरख्वास्त ना आए। अगले हफ्ते ये हुआ कि जब यहाँ से पार्टी रहनुमा और वकला वहाँ पहुँचे, उनकी मुलाकात ही नहीं हुई। तो जो नियाजुल्लाह नियाजी थे वो चूँकि फोकल पर्सन थे, तो उन्होंने बतौर फोकल पर्सन हाई कोर्ट से रजू किया। 24 मार्च को उन्होंने दरख्वास्त दायर की, तौहीन अदालत की। उसके बाद ज़ाहिर है आगे वो लगी ही नहीं। और फिर अप्रैल के शुरू में ही जिस तरह आपने बताया कि शिबली फराज जो कि जो कायदीन हैं, जो रहनुमा हैं, उनकी जानिब से आई। इधर से वकला की दरख्वास्त आ गई, उधर से सियासी रहनुमाओं की दरख्वास्त आ गई कि अमल दरामद नहीं हो रहा, वकला की मुलाकात नहीं हुई, ईद आ गई, ईद के दौरान भी मुलाकात नहीं हो सकी। तो वो दरख्वास्तें इसी तरह पड़ी रहीं। यहाँ पर पूरी PTI क़यादत गाए बगाए आती रही। जब पाक भारत जंग भी हुई उस दौरान भी मुलाकातों पर पाबंदी थी। उस दौरान भी आपने देखा अपोजिशन लीडर सेनेट से, कौमी असम्बली से यहाँ मौजूद थे, यहाँ आते रहे। फिर कहा गया जस्टिस इनाम अमीन मिनाज के पास केस लग गया, वहाँ जाए, वहाँ गए तो उन्होंने कहा कि ये तो लार्जर बेंच का आर्डर है, सिंगल बेंच उस पर कैसे अमल दरामद कराए। फिर मामला घूम फिर आके वापस रजिस्ट्रार ऑफिस के पास गया। तो कल अचानक हमने देखा, जो कि बल्कि आपने ही सबसे पहले देखा और ख़बर भी दी, कि ये केस जो है वो मुकर्रर हो गया नियाजुल्लाह नियाजी साहब का और लार्जर बेंच ये सुनेगा। तो उस वक्त हम आपस में भी डिस्कस कर रहे थे कि ये कैसे मुकर्रर हो गया, हमें खुद यकीन नहीं था। लेकिन बहरहाल वो मुकर्रर हो गया, काज लिस्ट आ गई सामने, हमने वो उसको फॉलो भी किया, खबर भी दी, आज अखबारात में भी वो लगी हुई है। आज सुबह फिर अचानक ये हुआ कि जो चीफ जस्टिस का ऑफिस है उसके बाहर जो काज लिस्ट लगी हुई थी उस पर लिखा हुआ था कि रॉन्गली फिक्स्ड। अब उसमें एक और चीज भी गलती से फिक्स हो गया। गलती से फिक्स हो गया। जो वेबसाइट हमने चेक की तो वेबसाइट पे भी यही था।
اب اس میں درمیان میں سے ایک چیز آ رہی ہے کہ شاید ارباب صاحب آج نہیں ہے، چھٹی پہ ہیں وہ، تو چونکہ 3 رکنی بینچ تھا، لیکن ابھی بھی فی الحال وہاں نہیں لکھا ہوا کہ ارباب صاحب نہیں ہے یا چھٹی پہ، وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ رونگلی فکس. لیکن اس میں ایک اور چیز بھی ہے درمیان میں، جو جسٹس سرفراز ڈوگر ہیں قائم مقام چیف جسٹس، جسٹس محمد آصف، جسٹس ارباب محمد طاہر، طویل ٹائم پہ پچھلے 2 ماہ میں وہ رہے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ عدالت تو آج ہی رانگلی فکسڈ اور جسٹس ارباب نہیں ہے، تو یہ ایک عجیب چیز ہے. بالکل ایسے ہی ہوتا ہے جب بھی کوئی اس طرح کا کیس فکس ہوتا ہے. اس سے پہلے بھی ہمارے پاس مثالیں موجود ہیں. ایک تو یہ بھی مثالیں موجود ہیں، یا پھر یہ ہوتا ہے کہ ایک کیس بڑا ہائی پروفائل چل رہا ہوتا ہے اور چلتے چلتے جب آخر میں پہنچتا ہے تو پھر کوئی جج صاحب جو ہے وہ چھٹی کر لیتے ہیں یا ان کی رخصت پہ چلے جاتے ہیں. تو اس میں بھی ایک نیا ٹرینڈ سیٹ ہو گیا. اچھا، اس میں جو ہے وہ یہ کیس تو اب پتہ نہیں کب لگے گا، مجھے تو نہیں لگتا لگے بھی، لیکن آگے بڑھتے ہیں. آپ نے ملاقاتیں ہو رہی ہیں، ملاقاتیں اب تو ضرورت نہیں تھی ویسے. بہرحال آگے بڑھتے ہیں. آپ نے بات کی کہ کوئی جج صاحب چھٹی پر بھی ہو سکتے ہیں، تو بتائیں کل جو ہے وہ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں، اس میں بھی دیکھیں 17 جنوری کو سزا ہوئی تھی، اس میں بھی انہوں نے تقریباً 1.5-2 ماہ یہاں پہ آتے رہے. آنیاں جانیاں لگی ہوئی تھیں پی ٹی آئی کے پارلیمنٹیرینز کی، فیملی کی، وکلا کی، اور مطلب حیران کن طور پر پہلے تو یہ ہوتا تھا کہ ریلیف ملنا یا نہیں ملنا، اب تو وہ مطلب پوری ان کو اسٹرگل کرنی پڑتی ہے کہ کیس لگنا ہے یا نہیں لگنا. تو کیس لگانے کے لیے پوری اسٹرگل، بڑی مشکل سے کیس لگا، اور لگتا اب جو ہے وہ کل ایسا لگتا ہے کہ اگر ڈیسائیڈ ہو جائے تو بشرا بی بی کی ضمانت ہو جائے. عمران خان صاحب تو رہا نہیں ہو سکتے، لیکن بشرا بی بی رہا بھی ہو سکتی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ کل کوئی چھٹی کر سکتا ہے؟ مطلب جسٹس قائم مقام چیف جسٹس جسٹس سرفراز ڈوگر ہیں، جسٹس محمد آصف، ان کی جانب سے کیس کی سماعت ہے، اور سردار مظفر عباسی جو پروسیکیوٹر ہیں پی ٹی آئی جو نیب کے، ان کی پوری ٹیم ہے. تو آپ کو کیا لگتا ہے کل کا کیا آپ کو لگ رہا ہے؟ دیکھیں ثاقب صاحب، کل بڑی امپورٹنٹ سماعت ہے، اور اس سماعت سے قبل آپ کو یاد ہوگی کہ ایک درخواست آئی تھی جو عمران خان صاحب کی پیرول پر رہائی کی، اس میں بڑی ہائپ کریٹ کی گئی اس درخواست کے بعد. یہ تو روٹین کا کیس تھا، پہلے بھی سب کو پتا تھا سزا معطلی دائر ہونی ہے، اس پہ سماعت ہونی ہے، اپیلیں لگنی ہیں، اپیلوں پر سماعت ہونی ہے. بیچ میں جو یہ ایک نئی چیز آئی پیرول پر رہائی کی، اس کے بعد اتنی ہائپ کریٹ ہو گئی، اور ہر کوئی اس کو یہ سمجھ رہا ہے کہ پہلے دن ہی یہ ہو جائے گا. لیکن ہائی کورٹ کا جو ہم نے آج تک دیکھا ہے، جو آج تک ٹرینڈ رہا ہے، پہلے دن اتنا بڑا کیس ہو اور پہلے دن ہی جو ہے وہ سزا معطل ہو جائے، ویسے ہم نے دیکھا نہیں پہلی سماعت میں. زیادہ سے زیادہ توشہ خانہ 2 کیس آپ کو یاد ہوگا، جب پرویز صاحب آئے تھے تو انہوں نے کہا ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے عمران، لیکن اس کے علاوہ کیسز کافی تھے نا، اس کے علاوہ کیسز کافی تھے. لیکن کہہ دیا تھا انہوں نے پہلی سماعت، انہوں نے کہہ دیا تھا، خود ہی کہہ دیا تھا، لیکن اس وقت کیسز اور تھے، ان کو پتا تھا کہ باہر تو آنے کا چانس نہیں. اب 9 مئی کا ایک کیس ہے، لیکن وہ آپ کو لاہور کے 8 مانتے ہیں، کافی ساری کیس ہیں. لیکن بشرا بی بی کی حد تک ویسے ہو سکتا ہے، اگر دلائل مکمل ہو گئے تو ہو بھی سکتا ہے. لیکن یہاں آپ کو پتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ مجھے تو لگتا ہے کہ کل صرف سلمان صفدر صاحب کے ہی دلائل ہوں گے. اچھا، مجھے جو پتا چلا ہے سلمان صفدر کہتے ہیں کہ وہ بڑے جو ہے وہ کرکس بتائیں گے، کیونکہ ٹینٹیو اسسمنٹ لینی ہوتی ہے بیل میٹر میں عدالتوں نے، تو وہ اس پہ بہت تفصیلاً نہیں بتائیں گے، بلکہ کرکس بتائیں گے، ٹائم کم لیں گے، تاکہ لیکن پھر کل دوسری طرف جو ہے ہو سکتا ہے نیب کہے کہ ہم جو ہے وہ اس پہ دیکھیں، اس میں 5 رکنی انہوں نے ٹیم بنائی ہے، اور ڈپٹی پروسیکیوٹر جنرل نیب سردار مظفر عباسی صاحب، وہ ان کو ویسے بھی میڈیا کا بھی بڑا شوق ہوتا ہے. اچھا جی، اور جب نواز شریف صاحب کے کیس تھے تو جب ان کو سزا ہوئی، اچھا ان کے کیسز میں یہی پروسیکیوشن یہی تھے. اور میں آپ کو بتاؤں، آپ ہمارے ٹویٹر پہ بھی کہیں ان کا سوال پڑا ہوگا، جب سزا ہوئی تو ظاہر ہے کافی سارے صحافی، نواز شریف کو سزا ہوئی، مریم اور جو ان کو جب سزا ہوئی تو کافی سارے صحافی باہر چونکہ رہ گئے، کافی کچھ لوگ اندر گئے جن کے نام تھے، کچھ جو باہر تھے. اب ان کو تو پتہ نہیں تھا کیا سزا ہوئی، تو سردار مظفر صاحب باہر آئے اور انہوں نے کہا کہ کیمرہ آن کریں جی، میں آپ کو بتاتا ہوں کتنی سزا ہوئی ہے. اچھا، پھر وہی سردار صاحب تھے ادھر اسی ہائی کورٹ میں، وہ آئے اور انہوں نے پھر آ کے جب وہ نواز شریف صاحب بری ہوئے تو انہوں نے کہا جی کہ نہیں، وہ اصل میں نہ یہ تھا اور وہ تھا، اور وہ پھر وہ مطلب آپ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جب سزائیں ہوئی تو نیب نے پورا جو ہے وہ اس کا کریڈٹ لیا، اور بعد میں جب 3-4 سال کے بعد کیس لگا تو پھر نیب نے کہا یہ کیس تو بنتے ہی نہیں تھا، کیس بھی نہیں بنتا تھا. تو اب سردار مظفر صاحب یہاں پر پیش ہوں گے، اور انہوں نے بڑے نام بھی دیے، نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، 5 رکنی ٹیم جو ہے وہ لیڈ کریں گے، بھاری بھرکم ٹیم. تو وہ اگر سلمان صفدر صاحب اپنے دلائل مکمل بھی کر لیں تو نیب تو میرا نہیں خیال کہ آپ تو دے ہی نہ دلائل، وہ کہیں ہمیں تو. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ کہیں مطلب موسم سازگار ہو جائے، کوئی مطلب اچھا موسم ہو جائے
تو اس موسم میں نیب کہے کہ چلیں جی ہمیں کوئی اعتراض نہیں، بشرا بی بی کی حد تک ضمانت. لیکن گرمی بڑی سخت ہے آج کل، تو اچھا. مجھے نہیں لگتا کہ ابھی وہ موسم دور ہے تھوڑا سا. مطلب ابھی وہ ٹائم نہیں آیا کہ جس وقت نیب جو ہے وہ کہے کہ یہ کیس تو بنتا ہی نہیں تھا. آگے بڑھتے ہیں. پیکا ترمیمی ایکٹ جو ہے اس پہ مختصر بات کرتے ہیں. اس پہ کب درخواستیں دائر ہوئی اور اس میں اب تک کیا ہوا ہے؟ دیکھیں ثاقب صاحب 5 مہینے ہو گئے. 6 فروری کو پہلی درخواست دائر ہوئی تھی پی ایف یو جے کی. اس کے بعد ہماری جو اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن ہے، ہم نے بھی فریق بنے، ہم بھی درخواست دائر کی. اس کے بعد پی ایف یو جے دستور گروپ آ گیا، پٹھوار جرنلسٹ ایسوسی ایشن، صحافتی ساری بڑی بڑی اینکر ایسوسی ایشن، عامر میر صاحب، امیر عباس صاحب، عدنان حیدر سمیت، نسیم زہرا سمیت وہ بھی آگے. مختصر آپ کو بتاؤں کہ 6 فروری کو جو یہ درخواستیں دائر ہوئیں، 17 فروری یا 16 فروری کو میرا خیال ہے یہ اس کیس کی سماعت ہوئی. اس پہ نوٹس ہو گئے، اٹارنی جنرل کو معاونت کے لیے طلب کر لیا گیا اور 2 ہفتے کا کہا گیا کہ 2 ہفتے بعد کیس کی سماعت ہوگی. آئے اٹارنی جنرل صاحب آج تک؟ اٹارنی جنرل کیا، ایڈیشنل اٹارنی جنرل صاحب بھی جو ہے وہ نہیں آئے. اچھا. اور ابھی جب ہم وی لاگ کر رہے تھے تو ابھی وہ گاڑی پارک کی اور ابھی وہ اوپر گئے. تو ڈپٹی اٹارنی مطلب انہوں نے کہا کہ بس ٹھیک ہے. لائٹ لیا ہوا ڈپٹی اٹارنی جنرل جو فیصل عرفان صاحب پہلے جب جو ہے وہ کورٹ کا آرڈر جو ہے وہ لائٹ قسم کا ہو تو اس کو لائٹ ہی لیتی ہے جو حکومت ہے. اس میں مزے کی بات یہ ہے کہ جب پہلی سماعت میں جسٹس انعام صاحب نے آرڈر کیا کہ 2 ہفتے میں جواب طلب کیا، اور انہوں نے کہا کہ اٹارنی جنرل بھی جو ہے بطور معاونت عدالت کریں، پیش ہوں، نوٹس جاری کیا. 2 ہفتے کے بجائے 2 مہینے بعد 2 مہینے بعد سماعت 17 اپریل کے لیے یہ کیس مقرر ہوا. پھر کسی نے جواب جمع نہیں کرایا اور انہوں نے کہا جی کہ دوبارہ ہم اس کو ایڈجن کر دیتے ہیں، ڈیٹ ہم آرڈر میں لکھ دیں گے. بعد میں پھر 2 مہینے کی ڈیٹ آ گئی. تو آج تقریباً یہ 1.25 مہینے بعد، یعنی کہ اس سے پہلے 17 فروری کو یہ کیس ہوا تھا، تو اپریل میں یہ کیس ہوا تھا اور اب 2 مہینے بعد یہ کیس ہوا ہے. اور آج وفاقی حکومت کی جانب سے یہ اعتراض دائر کر دیا گیا ہے کہ یہ کیس آئینی بینچ کا ہے اور آئینی بینچ سنے گا. وہ کہ جو ہمارے جو وکیل تھے عمران شفیق صاحب، انہوں نے کہا کہ اس طرح کے اعتراض تو آتے رہتے ہیں اور کلائنٹ نے اعتراض نہیں کیا، وکیل نے اعتراض نہیں کیا، آپ کی ذات پر اعتراض نہیں ہے، آپ اس کو کنٹینیو کریں اور اس کو فیصلہ کریں. یہ آپ 5 مہینے ہو گئے آپ کے تو آرڈر پر عمل درآمد نہیں ہو رہا. ریاست آزاد صاحب نے تو کہا کہ یہ جواب جمع نہیں کروا رہے تو ان کو 4-5 لاکھ کا جرمانہ کریں. تو جج صاحب نے پھر مسکرا کے کہا کہ جرمانہ نہیں بنتا، آگے عید آ رہی ہے. تو اس کے بعد اب اس میں عدالت نے ایک جس طرح وہ کہتے ہوتے ہیں کہ اگلی سماعت جو ہے اس پہ لازمی جواب جمع کریں، آخری مہلت ہے ورنہ میں ڈیسائیڈ کر دوں. جی پہلے بھی ہم یہ سن چکے ہیں کہ اس طرح کی باتیں ہوتی رہتی ہیں لیکن ہوا کچھ نہیں ہے. بہرحال مختصر یہ ہے کہ پیکا جو ہے وہ آزادی اظہار رائے پر قدغنیں لگانے کے لیے اور جو خاص طور پر صحافیوں کو ٹارگٹ کرنے کے لیے اس میں ایک ایسا راستہ رکھا گیا ہے کہ جب بات کر رہے ہیں اس پہ بھی ہو سکتا ہے کوئی شہری صاحب جو ہے ان کو آ جائے کہ میں محب وطن ہوں اور انہوں نے یہ بات کر دی ہے تو، اور اس کے بعد جو ہے وہ چلے جائیں ایف آئی اے کے پاس اور ایف آئی اے نوٹس کر دے اور چل پڑے کام جو ہے. تو پروسیس کو پنشمنٹ جو ہے وہ بنایا جاتا ہے. تو اس کو چیلنج کیا گیا ہے اور ماشاءاللہ اسلام آباد ہائی کورٹ آئینی عدالت ہے. جسٹس انعام امین منہاج صاحب ایڈیشنل جج ہیں اور جب جسٹس انعام امین منہاج صاحب وکیل تھے، صدر تھے بار کے، تو وہ صحافیوں کے رائٹس کے لیے مختلف عدالتوں میں پیش ہوتے تھے، صحافیوں کے رائٹس کے لیے ہمارے ساتھ کھڑے ہوتے تھے. لیکن اب جو ہے وہ روسٹرم کے دوسری سائڈ پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور مایوس کن صورتحال ہے. فروری سے لے کر آج تک 0 پروگریس ہے، 0. اور اس پہ مقدمے بھی ہو رہے ہیں. اٹارنی جنرل نے، ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے آنے کی زحمت نہیں کی. یہ عدالت کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے. بہت شکریہ حسین چوہدری صاحب. ہم آپ کو ناظرین اپڈیٹ کرتے رہیں گے، ہمیں فیڈ بیک دیجیے گا. اللہ حافظ.